नव्वर अल्लाहु मरकदहू का एक दर्द और फिक्र थी। वहाँ उनके जानशीन और एक मर्द कलंदर ने मुझे और आपको एक मर्तबा दोबारा आकर जगाया है, बताया है कि अगर बड़े दुनिया से चले जाएं तो छोटे भी अपने बड़ों के नक्शे कदम पे चलते हुए हमेशा रवां दवां रहते हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस मर्द कलंदर को इसी अंदाज से दीन इस्लाम की इज्जत अजमत के लिए मजीद सर बुलंद फरमाए। जहां डॉक्टर साहब ने मेरा तारुफ खत्म नबूवत के हवाले से करवाया और मैंने कुरान करीम की जिस आयत और हदीस मुबारका का सहारा लिया है, वहां मेरे दोस्त अभी आपके सामने यही अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे कि आज हम अपने आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को एक ऐसी फलसफाना गुफ्तगू के अंदर उलझा देते हैं कि जहां हमारा कल्ब व जिगर दुनियावी मामलात में, सियासी मामलात में और दुनियावी अगराज व मकासद के अंदर इतना उलझ चुका है कि मेरे महबूब जरा मोहब्बत से सब कह दीजिए सल्लल्लाहु, नहीं जोर से जरा पुकारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने इरशाद फरमाया जिसका मफहूम है कि जिस तरह के लोग हों उन्हीं को उनके मर्तबों और मंजिलों के एतबार से अगर आप कुछ बताएंगे, सुनाएंगे तो यकीनन उनका हक भी अदा होगा और आने का फायदा भी होगा। चूंकि ये बड़े हजरात हैं, इनकी मौजूदगी में इनसे तो मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन अपने सामईन से, अपने हम उम्र होने के नाते से एक दावत फिक्र जो इस मर्द दरवेश ने आकर मुझे और आपको दी है कि हम जिस खित्ते में रहते हैं, पाकिस्तान का मुकद्दर आज स्टेज के अंदर, पाकिस्तान का मुकद्दर आज तकरीरों के अंदर, पाकिस्तान का मुकद्दर आज लफाजी के अंदर। दोस्तों याद रखना, अगर इसकी तारीख को हम उठाकर देखेंगे तो आपको इसकी बुनियादों पर टपकता हुआ लहू नजर आएगा। इसके रगो रेशे के अंदर इंतहाई ऐसी तारीखी मिसालें मिलेंगी कि अगर आज हम उनको सिर्फ पढ़ना शुरू कर दें तो मैं ये समझता हूं कि अगर हम सिद्ध के दिल से उस तारीख को पढ़ लें तो पाकिस्तान का मुकद्दर आज ही बदल सकता। लेकिन इंतहाई माजरत से हमने अपना मिशन बदल लिया, नजरिया बदला, और ऐसे मर्द दरवेश लोग जो कभी नजरियाती तौर पर हमें बेदार करने के लिए आते हैं तो उनकी गुफ्तगू सुनते हुए भी हम अपने आप को बोझल महसूस करते हैं। जिंदगी का मिशन क्या है, जिंदगी का मकसद क्या है? मेरे दोस्तों, जिंदगी का मिशन, मकसद सिर्फ एक ही था जो सहाबा किराम ने बताया, अल्लाह के कुरान ने बताया कि लोगों फ़इन आमनो बिमिस्लिमा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। अगर तुम हिदायत चाहते हो, कामयाबी चाहते हो, तो वो सिर्फ इसी में है कि महबूब के सहाबा की तकलीद करो, महबूब के सहाबा के नक्शे कदम पे चलो। और वो नक्शे कदम क्या था? महबूब की सुन्नतें थी। आज मेरे भाइयों, बुनियादी तौर पर अल्लाह ताला ने हमें ये मुल्क दिया, कुर्बानियों से दिया, और एक मुसलमान होने के नाते से कलमा दिया, और उसके दो जुज़ थे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह को सभी मानते हैं, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को मानने वाले तो सभी नजर आते हैं, लेकिन जब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने की बात आती है तो फिर हम बहुत से लोग हिकमत और मसलहत का शिकार हो जाते। आज मेरे भाइयों,
اتنے بڑے عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے وقت چاہیے، اور مجھے انہوں نے فرمایا تھا کہ 10 منٹ کے لیے، تو 10 منٹوں میں تو میرے بھائی صرف اتنی ہی بات ہو سکتی ہے کہ میرے بھائیوں اپنی زندگی کا ایک نظریہ، ایک مشن، خواہ وہ کسی بھی نسبت سے ہو، اس کو اپنانا ہوگا، اور اس کو اپنانے کے بعد اللہ کی رحمتیں اور برکتیں اور اللہ کی طرف سے نصرت اور مدد کو آپ اس طرح دیکھیں گے، مایوس ہونے کی بات نہیں ہے۔ یہ جتنی جماعتیں ہیں، ایسے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں، بس اتنا ہی کہوں گا، تیرا آستاں جو نہیں ملا، تیرے راہ گزر پہ جبیں سہی، مجھے سجدہ کرنے سے کام ہے، نہ وہاں صحیح تو یہاں صحیح۔ آج اپنی زندگی کا ایک نظریہ اور مشن ہونا چاہیے، اور وہ مشن اللہ اور اس کے رسول کی سربلندی ہونی چاہیے۔ جب یہ ہوگا، پھر میرے بھائیوں، محاذ ختم نبوت کا ہو، محاذ تنظیم اسلامی کا ہو، محاذ آپ اسلام کے عادلانہ نظام کا ہو، ہر موقع اور ہر مناسبت سے میرے بھائیوں جب ہم نے کلمہ پڑھا ہے تو ان مختلف سرحدوں پہ حفاظت کرنے والے جتنے بھی لوگ ہوں گے، ہمارا راستہ اور ہمارا مشن، ہمارا ٹارگٹ وہ یہی ہوگا کہ گنبد خضرا محفوظ ہو جائے۔ آج میرے بھائیوں، اس گنبد خضرا کے مکین کی جب بات کرتا ہوں تو مجھے وہ راستہ نظر آتا ہے کہ جس راستے کے اندر بدر ہے، احد ہے، طائف کی وادیاں ہیں، اور ابھی سیدنا بلال کے بارے میں بات ہو رہی تھی، تڑپتے لاشیں ہیں۔ آج جب اس موضوع پہ بات کی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے صاحب یہ بڑا تلخ انداز ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اپنی نظریات، اپنا مشن، اس کو کبھی نہ چھوڑیے گا۔ آج میرا نوجوان مسلمان یہ سوال کرتا ہے کہ مولانا دیکھیں، ایک آدمی کلمہ پڑھ رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، روزے رکھ رہا ہے، صدقے خیرات بہت کر رہا ہے، اس کے باوجود آپ اس کو غیر مسلم کہہ رہے ہیں۔ ہم غیر مسلم نہیں کہتے، لیکن ہم اتنا ضرور دعوت فکر دیتے ہیں کہ صرف کلمہ پڑھنے سے اگر انسان مسلمان ہوتا، روزہ رکھنے سے اگر مسلمان ہوتا، اور رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ایمان و یقین قلب و جگر سے الگ کر دیتا، تو میرے بھائیوں، جس عبادت پر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں ہوگی، وہ عبادت اللہ کے ہاں قابل قبول بھی بولو نہیں ہو۔ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ایسے نوجوانوں کے سامنے ایک درد اور نظریے کی بات رکھنے کے لیے ان حضرات نے یہ پروگرام ترتیب دیا ہے۔ میں آپ کی خدمت میں بس یہی عرض کروں گا کہ آپ اپنا ایک نظریہ اور مشن بنائیں، اور اس نظریہ اور مشن کے تحت خواہ وہ کسی بھی جماعت کا ہو، اس کو پہلے سمجھیں، اور سمجھنے کے بعد پھر انشاءاللہ دیکھیں کہ اللہ کی مدد اور نصرت کیسے آتی ہے۔ دعا کیجیے اللہ مجھے آپ کو ساری زندگی دین کی اعلی خدمت کے لیے قبول فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔